बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है व्यूअर्स? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर-ओ-आफियत से होंगे और आप लोगों के लिए ढेरों दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर अपने चैनल वजीफ़ा इन उर्दू में। तो व्यूअर्स, आप लोगों के लिए पहले बहुत सारी दुआएं कि अल्लाह पाक आपको आबाद रखे, अल्लाह ताला आपकी तमाम ख्वाहिशात जो जायज़ हैं, जो हाजात आपकी जायज़ हैं, अल्लाह ताला उनको कबूल फरमाए और जो आपके हक में बेहतर है अल्लाह ताला वो अता करे आपको, आमीन। और जो बीमार है तो अल्लाह ताला उनको शिफा अता करे। जो लोग रिज़्क की तंगी से परेशान है तो अल्लाह ताला उनको रिज़्क की तंगी से निजात दिलाए। जो लोग जादू वगैरह से परेशान है तो अल्लाह ताला उनको उस अज़ियत से, उस मुसीबत से निजात दिलाए, आमीन। व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए मुहर्रम उल हराम के लास्ट दिनों जो चल रहे हैं अभी, उनमें किया जाने वाला अमल आपसे शेयर करने जा रही हूँ। जिसको जो अल्लाह ताला से मांगना है वो इस वजीफ़े को करके अल्लाह ताला से मांग सकता है। मुहर्रम उल हराम ख़त्म होने वाला है, इसके आखिरी दिन चल रहे हैं और आखिरी दिनों में अगर आप ये अमल कर लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला जो अल्लाह ताला से मांगना चाहे मांग सकते हैं। जो भी आपकी जो है ख्वाहिश है, जो भी आपकी हाजत है, जो भी आप अगर रिज़्क की तंगी में मुब्तला है, कर्ज़ की परेशानी से दो चार है, या फिर आप को कोई और ख्वाहिश है, जैसे कोई नौकरी हासिल करना चाहता है, कोई मोहब्बत के हवाले से परेशान है, कोई शोहर और मियाँ बीवी का जो ताल्लुक़ है वो उसमें काफ़ी प्रॉब्लम्स आई हुई हैं, दूरियां पैदा हुई हुई हैं, इत्तफाक नहीं है, मोहब्बत नहीं है, या और रिश्तों में मोहब्बत नहीं है, वो आप मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, कोई भी आपका मकसद है, स्टूडेंट्स हैं अपने एग्ज़ाम के लिए करना चाहे, जो भी आपका मकसद है वो आप इस वजीफ़े को करके अल्लाह ताला से हासिल कर सकते हैं। और इन दिनों में अगर आप अमल कर लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी हाजात एक हाजत नहीं बल्कि हाजात होंगी, जो भी अल्लाह ताला से आप मांगेंगे वो मिल जाएगी आपको। सिर्फ आपने वजीफ़ा जो है खालिस अल्लाह की रज़ा के लिए करना है। कोई भी अमल हो, कोई भी वजीफ़ा हो, कोई भी ज़िक्र जब आप करते हैं तो उसका ख़ास मकसद ये रखा करें कि ऐ अल्लाह, मैं ये खालिस तेरी रज़ा के लिए कर रही हूँ या कर रहा हूँ, तो इसे अपनी बारगाह में कबूल फरमा और इसके तवस्सुत, इसके वसीले से मुझे ये चीज़ अता फरमा। तो जब आप इस तरह से कोई अमल या कोई वजीफ़ा करेंगे तो लाज़मी जो है आपको वो चीज़ मिल जाएगी जो अल्लाह ताला से आप मांगेंगे। अगर आप सिर्फ अपना सिर्फ मकसद सामने रखते हुए वजीफ़ा करते हैं तो वहाँ पे थोड़ी खुदगर्जी भी आ जाती है कि हम लोग खुदगर्ज हो जाते हैं। हमें मुसीबत पड़ती है तो हम अल्लाह को याद करते हैं, खुशी में अपने रब को भूल जाते हैं। ये सारी चीज़ें जब हम करते हैं ना तो फिर उसके बाद हमारे साथ अल्लाह भी वही मामला करता है जो हम अल्लाह के साथ करते हैं, ठीक है ना। क्योंकि ये हदीस में मैंने पढ़ा कि अल्लाह ताला से जैसी उम्मीद रखी जाती है अल्लाह ताला वैसा ही अता करता है। तो इसलिए अल्लाह ताला से नेक उम्मीद रखें, मायूस मत हों, जो मांग रहे हैं उम्मीद के साथ मांगे और अल्लाह की रज़ा के लिए अमल करें, वजीफ़ा करें, ज़िक्र करें और फिर उसके वसीले से मांगें तो वो चीज़ अल्लाह ताला आपको ज़रूर अता करेगा जो आप मांग रहे हैं। क्योंकि दुआओं से तकदीर बदलती है, ठीक है। अगर एक चीज़ हमारे हक में बेहतर नहीं भी हो तो हम दुआ जब इतनी रो के गिड़गिड़ा के आजिज़ी से मांगते हैं तो अल्लाह ताला वो चीज़ भी हमारे हक में बेहतर कर देता है। तो दुआ पर यकीन रखें, दुआ बहुत ज़्यादा आजिज़ी से मांगें, फिर ही आपको कुछ कामयाबी जो है वो मिलेगी। और आज का जो वजीफ़ा है बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। सिर्फ यकीन की ज़रूरत है, सदका खैरात करें, तौबा इस्तग़फ़ार की कसरत करें, 5 वक्त की नमाज की पाबंदी करें और ये वजीफ़ा जो है ज़रूर करें। साथ साथ कोई भी ज़िक्र करते हैं आप करें, ज़रूर करें, उसके साथ ये वजीफ़ा भी आप कर सकते हैं। और कुछ ऐसे वजीफ़े ख़ास होते हैं जिनके साथ कोई दूसरा अमल नहीं किया जाता। जैसे मैंने बिस्मिल्लाह की वीडियो अपलोड की है अभी 2-3 दिन पहले या 2 दिन पहले, तो उसमें उसके नीचे कमेंट था कि क्या हम इस वजीफ़े के साथ कोई दूसरा वजीफ़ा कर सकते हैं। तो मैं आपसे यही कहूँगी कि आप कोई दूसरा अमल उसके साथ ना करें। जब आप वजीफ़ा एक कर रहे हैं, किसी एक ख़ास हाजत के लिए कर रहे हैं, तो आप उसके साथ कोई दूसरा अमल ना किया करें। इससे आपका ध्यान भी जो है वो डिवाइड हो जाता है और आप अपने ऊपर बोझ डाल लेते हैं। तो आप ना उधर
صحیح ایک وظیفے میں توجہ دے پاتے ہیں نہ دوسرے میں دے پاتے ہیں، تو ایک وقت میں ایک وظیفہ کیا کریں جو تھوڑا لمبا ہوتا ہے. اور اگر اللہ کے ذکر کے لیے جب آپ کچھ پڑھتے ہیں وہ بے شک آپ کر سکتے ہیں، اور پھر دعائیں بھی اس کے ساتھ ایک نہیں ہزاروں مانگی جا سکتی ہیں. تو یہ آج کا وظیفہ جو ہے آپ کو میں ذکر بتا رہی ہوں، اپنے ذکر کون سا کرنا ہے، اور اس ذکر کو کر کے پھر اس کے بعد اپنے رب سے جو مانگنا ہے وہ آپ مانگ لیں. تو ویئرس کوئی ایک ٹائم فکس کر لیں آپ، ٹھیک ہے، جس ٹائم پر آپ نے اس ذکر کو کرنا ہے کسی ایک نماز کے ساتھ. ویسے میں خود اس عمل کو جب کرتی ہوں تو عشاء کی نماز کے بعد ہی کرتی ہوں یا پھر عصر کی نماز کے بعد کرتی ہوں، ٹھیک ہے. یہ دو ٹائم میں نے رکھے ہوئے ہیں. اگر میں نے کوئی ذکر عصر کے بعد کرنا ہے تو وہ پھر میں عصر کی نماز کے بعد کرتی ہوں یا پھر میں عشاء کی نماز کے بعد. اور اگر فجر کی نماز کے بعد جو میں نے ذکر کرنے ہوتے ہیں وہ الگ ہوتے ہیں. یعنی کہ میں نے ہر نماز کے ساتھ الگ الگ اللہ کا ذکر جو ہے وہ کرتی ہوں، جو تسبیحیں میں نے پڑھنی ہوتی ہیں. تو یہ جو تسبیح میں خود پڑھتی ہوں آج آپ سے شیئر کر رہی ہوں، یہ میں نے کافی عرصے سے شروع کر رکھا ہے اس عمل کو. تو اب میں نے اس کو کافی زیادہ تعداد میں پڑھ لیا ہے تو میں نے اس کو اب کم کر دیا ہے، ٹھیک ہے نا. میں اب آپ سے شیئر کر رہی ہوں، اور آپ نے کس طرح پڑھنا ہے وہ اب آپ نوٹ کر لیجئے. آپ نے عشاء کی نماز کے بعد کرنا ہے یا عصر کی نماز کے بعد کرنا ہے، یا آپ ٹائم ڈیسائیڈ کر لیں، پھر آپ نے ڈیلی اسی ٹائم پہ کرنا ہے. اور اس عمل کو آپ نے پاکی کی حالت میں کرنا ہے، ناپاکی میں بالکل نہیں کرنا. آپ سب سے پہلے تو باوضو ہو جاتے ہیں، یا وہ نماز کا ٹائم ہے آپ نے ادا کر لی، اس کے بعد پھر آپ نے اور بھی اگر کوئی ذکر آپ کر رہے ہیں تو وہ کریں، کیونکہ یہ ذکر ہے جسٹ آپ نے اللہ کی رضا کے لیے کرنا ہے، اور پھر اس کے ساتھ آپ نے ڈھیر ساری دعائیں مانگنی ہیں. تو آپ نے پہلے ایک، جیسے میں خود پڑھتی ہوں وہ آپ کو طریقہ بتا رہی ہوں کہ پہلے آپ نے استغفار کی ایک تسبیح پڑھنی ہے. استغفار کی تسبیح پڑھنے کے بعد پھر ایک تسبیح آپ نے درود شریف کی پڑھنی ہے. اب درود شریف آپ کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں، چاہے آپ درود ابراہیمی پڑھیں، چاہے آپ چھوٹا درود شریف پڑھ لیں. میں ایک تسبیح درود شریف کی پڑھتی ہوں. درود ابراہیمی جو ہے وہ بھی پڑھ لیتی ہوں، سم ٹائم وہ پڑھ لیتی ہوں، سم ٹائم دوسرا درود شریف جو ہے کوئی بھی پڑھ لیتی ہوں. ایک تسبیح وہ پڑھتی ہوں، اور اس کے بعد پھر میں اللہ تعالیٰ کے اس نام یا ذل جلال والاکرام یہ پڑھتی ہوں، ٹھیک ہے. پہلے میں اس سے زیادہ تعداد میں پڑھتی تھی، اب میں نے اس کو کم کر دیا ہے. اب میں اس کو ڈیلی جو ہے 313 بار پڑھ رہی ہوں، ٹھیک ہے. تو آپ کو بھی میں یہی بتاؤں گی کہ آپ نے اس کو 313 مرتبہ یا ذل جلال والاکرام اس کو پڑھنا ہے. اللہ تعالیٰ کے نام ہے یہ اللہ تعالیٰ کا، اور اس کو آپ نے پڑھنا ہے. اور جب 313 بار آپ اس کو پڑھ لیں اس کے بعد پھر آپ ایک تسبیح درود شریف کی پڑھیں، لیکن اس سے پہلے دعا مانگ لیں، ٹھیک ہے. اس سے پہلے دعا مانگ لیں. دعا مانگنے کے بعد پھر آپ درود شریف کی ایک تسبیح پڑھیں، اور پھر اس کے بعد آپ بہت ساری دعائیں مانگیں، ٹھیک ہے. جو خاص آپ کی دعا ہے وہ آپ پہلے مانگ لیں، اور پھر باقی ساری دعائیں، باقی ساری حاجات آپ اللہ تعالیٰ سے جو بھی مانگنا چاہیں مانگ سکتے ہیں. اگر آپ عصر کی نماز کے بعد اس عمل کو کر رہے ہیں تو پھر آپ نے ویسے مانگنی ہے، اور اگر آپ عشاء کی نماز کے بعد اس عمل کو کر رہے ہیں تو پھر آپ سجدے کی حالت میں جا کے رو کے گڑ گڑا کے دعا کریں. یہ تھا آج کا وظیفہ. اور اس کے ساتھ اگر کوئی اور آپ عمل کرنا چاہیں، ذکر کرنا چاہیں، یعنی کہ خالص اللہ کی رضا کے لیے ذکر آپ کرنا چاہیں تو وہ آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ اس کے لیے آپ کو اجازت کی ضرورت نہیں ہے. لیکن جب کوئی ایک وظیفہ لانگ بتایا جاتا ہے تو پھر اس کے ساتھ آپ کوئی دوسرا عمل نہ کیا کریں. تو یہ تھی آج کی ویڈیو، آج کا عمل. امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے. اللہ حافظ.